मेरा नाम हफ्सा है। मेरे पापा एक बैंक मैनेजर थे। मेरी माँ को भी जॉब करने का बहुत शौक था, मगर पापा उन्हें जॉब नहीं करने देते थे। पापा उनकी खूबसूरती की वजह से उन्हें बाहर जाने नहीं देते थे। मेरी माँ की पढ़ाई मेरे पापा से ज़्यादा थी। वो कहती थी कि मेरी काबिलियत से तुम जलते हो, इसलिए मुझे जॉब नहीं करने देते। बस इसी वजह से दोनों की आपस में नहीं बनती थी। हर वक्त लड़ाई झगड़े रहते थे। माँ को अपनी सहेलियों की फिक्र थी, जो हर वक्त अपनी महंगी महंगी चीज़ों का दिखावा करती रहती थी। माँ भी ये सोचती थी कि वो भी ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करें। उन्हें अपनी गरीबी बहुत बुरी लगती थी। हालांकि हमारे घर में किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। बस पापा इतना कमा लेते थे कि जिससे घर का खर्चा बहुत अच्छे से चल सकता था। मेरी पैदाइश पर दोनों ही खुश थे, लेकिन जब उन्हें पता चला कि उनकी बेटी माजूर है तो वो एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने लगे। उन्हें सेहतमंद बच्चा चाहिए था। माँ को अपने दोस्तों के सामने भी बताते हुए भी शर्मिंदगी महसूस होती थी कि उनकी बेटी माजूर है। पापा तो वैसे भी मुझे मनहूस समझते थे। फुप्पो थी जो मेरा ख्याल रखती थी, मेरे पास रहती थी। यूं ही मैं बड़ी होती गई। मुझे कहीं जाने की इजाज़त नहीं होती थी। मैं माँ पापा की लड़ाई झगड़ा देखती आई थी। मैं भी माँ की तरह खूबसूरत थी, लेकिन खूबसूरती का क्या फ़ायदा जब कोई प्यार ही ना करे। पापा कहते थे कि पता नहीं ये किस गुनाह की सज़ा है जो हमें ये माजूर लड़की मिली है, जबकि मैं उनकी अकलौती औलाद थी। बस मुझसे कहते थे कि कितनी खूबसूरत बच्ची है, काश ये अपनी टांगों पर चल सकती, माजूर ना होती। अब कौन इससे शादी करेगा। मेरा दिल चाहता था कि मेरे माँ बाप मुझसे प्यार करे, मगर वो तो मेरी तरफ देख कर भी खुश ना होते। वो तो आपस में तलाक चाहते थे। वो मुझे किसी यतीम खाने में डलवाना चाहते थे, लेकिन फुप्पो ने ऐसा नहीं होने दिया। फिर उनकी शादी हो गई तो कोई मुझे पूछता भी नहीं था। अभी कुछ दिन ही गुजरे थे कि मामा पापा की लड़ाइयाँ और बढ़ गई थी। मामा अपना सारा गुस्सा मुझे मार कर निकालती थी। उन्होंने कभी मुझे डॉक्टर को दिखाया भी नहीं था। क्या पता मैं ठीक हो जाती, लेकिन अब तो मामा पापा की ना होने पर गैर आदमियों से भी मिलने लगी। माँ ने मुझे गुस्से से मना किया था, ये बात मैं किसी को भी नहीं बताऊंगी। फिर एक दिन मेरे मामा पापा में किसी बात पर बहुत बहस हुई। उसके बाद मामा मेरे पास आई और मुझे अपने हाथों से खाना खिलाने लगी। मैं हैरान हुई कि मामा को क्या हुआ है जो वो मुझे अपने हाथों से खाना खिला रही हैं, मगर मैं नहीं जानती थी कि इस खाने में जहर मिला हुआ है। खाना खाने के बाद जब मैं बेहोश हो गई और मेरे मामा पापा को लगा कि मैं मर चुकी हूँ, तब वो मुझे उठाकर एक बहुत दूर जगह पर ले गए थे। उस वक्त मेरी उम्र 15 साल थी। मैंने सुना हुआ था कि माँ बाप अपनी औलाद से बहुत प्यार करते हैं। वो खुद को मुश्किल में डाल देते हैं, लेकिन अपनी औलाद को गर्म हवा भी नहीं लगने देते। लेकिन मुझे जहर देते वक्त मेरे माँ बाप के हाथ तक नहीं कांपे थे। उनके अंदर से शायद इंसानियत खत्म हो गई थी। वो अपना सफर अलग करना चाहते थे, तो मैं कौन सी रुकावट बनी हुई थी। मुझे मारने की क्या जरूरत थी। मैं तो शायद समझ गई थी कि उन्होंने मुझे मार दिया है। कहते हैं ना कि मारने वाले से बचाने वाले बड़े होते हैं। मैं सच में मर गई होती, मगर ऐन वक्त पर किसी मेहरबान आदमी ने मेरी जान बचा ली। मैं अस्पताल की बेड पर थी। मैं बहुत हैरान हुई थी। आज के दौर में कौन ऐसा करता है, जबकि मेरे तो माँ बाप ने ही मुझे फेंक दिया था। मेरे लिए वो फरिश्ता जिसने मुझसे पूछा कि तुम कौन हो और किसने तुम्हें जहर दिया है। मैंने कहा कि मेरे माँ बाप ने। मेरे माजूर होने की वजह से मुझसे नफरत करते थे, मुझसे छुटकारा चाहते थे, तभी उन्होंने मुझे जहर दे दिया। वो आदमी बहुत हैंडसम था। वो मुझे अपने घर ले गया। उसका घर बहुत खूबसूरत था। वो मुझे अमीर घर का लगता था। मैंने उससे पूछा कि आपके घर में कोई नहीं रहता है, तो उसने कहा कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, आप यहाँ रह सकती हैं। मुझे पहले तो बड़ी झिझक महसूस हुई कि किसी गैर मर्द के घर में कैसे रह सकती हूँ, लेकिन फिर मेरे पास कोई दूसरा रास्ता भी तो नहीं था। मैंने कहा कि आप मुझे कोई काम दे दें, तो वो हंसकर कहने लगा कि तुम काम करने के लिए इस दुनिया में नहीं आई हो। काम करने के लिए मेरे घर में बहुत से नौकर हैं। फिर वो मेरा बहुत ख्याल रखने लगा। वक्त यूं ही गुजरता गया। जब मैं 18 साल की हुई तो मैं दिल ही दिल में उसे पसंद करने लगी, लेकिन उसे कभी नहीं कहा था। फिर एक दिन अचानक उसने मुझे खुद शादी का बोल दिया। मैं बहुत हैरान थी। उस जैसा इंसान भला क्यों मुझसे शादी करेगा, मगर ये सब हकीकत है। फिर उसने मुझे बहुत सारी शॉपिंग करवाई, मुझे हर चीज़ लेकर दी। एक दिन उसने मुझसे शादी कर ली। मैं उसके साथ बहुत खुश थी। अब मुझे इस दुनिया में सहारा मिल गया था। ऊपर वाले ने मुझ जैसी माजूर को भी इतना अच्छा हमसफर दे दिया था। उसका नाम हामिद था। वो मुझे घर का कोई काम नहीं करने देते थे। उन्होंने बताया उनका बहुत बड़ा बिजनेस है और वो बहुत अमीर है। मैं बहुत खुश हुई। मुझे अपने साथ बाहर ले जाते हुए उन्हें कभी भी शर्म महसूस नहीं हुई थी। मैं हर पार्टी में उनके साथ जाती। उनके फ्रेंड्स सबके हैरान थे कि इतने हैंडसम लड़के ने एक माजूर लड़की से शादी कर ली। मैं बहुत खुश थी, मगर कहते हैं ना कि खुशियों की उम्र कम होती है, नजर लग जाती है। मैं ऊपर वाले से दुआ करती थी कि मेरी खुशियों को किसी की नजर ना लगे। मैं और हामिद एक दूसरे के लिए काफी थे।
ایک روز نوکرانی کھانا دینے آئی تو بولی، آپ ہی مجھ سے یہ ظلم دیکھا نہیں جاتا، آپ رات کو صاحب کے ساتھ سونے کے بعد اپنے بستر کے نیچے ضرور دیکھنا۔ میں نے پوچھا کیوں؟ تو وہ بولی، آپ ہی میں کچھ نہیں بتا سکتی، میری نوکری ختم ہو جائے گی، لیکن آپ دیکھنا پلیز صاحب کو کچھ مت بتانا ورنہ وہ مجھے کام سے نکال دیں گے۔ میں حیران رہ گئی تھی کہ وہ میرے شوہر کی بھروسہ مند نوکرانی تھی، مجھے کہیں جانا ہوتا تو وہ میری ویل چیئر پکڑ کر لے جاتی تھی۔ مجھے بڑا تعجب ہوا۔ اس رات میں اپنے شوہر کے سونے کا انتظار کرنے لگی کہ آخر ایسا کیا ہے بیڈ کے نیچے۔ حامد کے سونے کے بعد جیسے ہی میں نے بیڈ کے نیچے دیکھا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی، کیونکہ وہاں ہاتھ سے بنی 3 گڑیاں پڑی ہوئی تھی، ان سب کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی اور ان پر سوئی لگی ہوئی تھی۔ وہ سب دیکھنے میں میری جیسی لگتی تھی۔ میں بہت ڈر گئی تھی، میرا جسم کانپ رہا تھا، میری سوچ الجھی ہوئی تھی۔ میں نے اپنے شوہر سے پوچھنا چاہا، پھر اس نوکرانی کا ڈرا سہما ہوا چہرہ نظر آیا۔ اس نے تو مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گی۔ وہ کہتی تھی کہ آپ ہی میں آپ کی فکر کرتی ہوں، لیکن آپ نے صاحب کو بتایا تو آپ کے ساتھ تو صاحب ضرور ظلم کریں گے اور مجھے بھی نوکری سے نکال دیں گے۔ میں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو کہاں سے کھلاؤں گی؟ میں نے اگلی صبح اپنی نوکرانی سے پوچھا کہ بیڈ کے نیچے 3 گڑیاں تھیں جو صبح کے وقت وہاں سے غائب ہو گئی تھی، تم بتاؤ ایسا کیا ہے کہ جو مجھ سے چھپا رہی ہو؟ وہ بولی، آپ کو نہیں لگتا کہ کوئی آپ پر اتنا مہربان ہے؟ اس کی کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوگی۔ آپ سے پہلے یہاں اور بھی بہت ساری لڑکیاں آئی تھی، صاحب سب کے حسن پر فدا تھے، صاحب نے ان سے بھی اسی طرح شادی کی تھی۔ پھر وہ اپنی بات کاٹ کر بولی، آپ بہت معصوم ہے، آپ صاحب جی سے بچ کر رہیں، میں آپ کی مدد کرنا چاہتی ہوں۔ مجھے اپنے کانوں پر یقین نہیں آیا۔ میں نے کہا، پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ اس گڑیا میں کیا ہوگا؟ وہ بولی، آپ جتنی بھی لڑکیاں آئی تھی صاحب سب کے بیڈ کے نیچے ایسی ہی گڑیاں رکھتے تھے، میں نے خود دیکھا تھا۔ پھر کچھ دن بعد وہ لڑکیاں مر جاتی تھی۔ صاحب نے کہا کہ کسی کو نہیں بتانا۔ نوکرانی کی بات سن کر مجھے عجیب پریشانی نے گھیر لیا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ تم ہی بتاؤ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ وہ بولی، آپ کو یہاں سے اپنی جان بچا کر بھاگ جانا چاہیے، ادھر پاس ہی یتیم خانہ ہے، وہاں بے سہارا لڑکیوں کو رکھا جاتا ہے، آپ یہاں سے چلی جائیے، نہیں تو یہاں پر آپ کی موت ہو جائے گی۔ میں وہ گڑیا دیکھ کر اور نوکرانی کی بات سن کر بہت ڈر گئی تھی۔ میرا دل یہ ماننے سے انکار کر رہا تھا، کیونکہ میرا شوہر تو میرا بہت خیال رکھتا تھا، میرے علاج کے لیے فکر کرتا تھا۔ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ میں نے ڈاکٹر سے بات کر لی ہے، تمہارا علاج بھی ہو جائے گا۔ کوئی مجھے اتنا چاہتا ہو اور پھر وہ یہ سب کیسے کر سکتا ہے؟ مجھے سمجھ نہیں آیا تھا کہ میں کس پر یقین کروں اور کس پر نہ کروں۔ وہ نوکرانی ایک اور نوکرانی کو لے کر میرے پاس آئی اور اس نے یہی کہانی سنائی۔ اب تو میں سچ میں ڈر گئی تھی اور اسی دن گھر سے بھاگ گئی۔ میں گھر سے بھاگ ہی رہی تھی کہ میری ماں نے مجھے دیکھ لیا اور گاڑی روک کر میرے پاس آ گئی۔ وہ مجھے زندہ دیکھ کر رونے لگی۔ میں ماں کو دیکھ کر ڈر گئی تھی کہ کہیں گھر جا کر پھر سے وہ مجھے زہر نہ دے دے، مگر میں بھاگ بھی نہیں سکتی تھی۔ میری آنکھوں میں ڈر دیکھ کر وہ بہت شرمندہ ہوئی، مجھ سے کہنے لگی، بیٹا مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ بہت غلط کیا ہے، میں سمجھی کہ تم مر گئی ہو مگر تم تو زندہ ہو۔ وہ میرے پاس آنے لگی، مجھے ان پر غصہ آیا۔ میں نے کہا کہ خبردار، آپ نے میرے پاس آنے کی کوشش بھی کی تو میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ میرے پاؤں میں گر گئی، بولی کہ مجھے معاف کر دو، اس دن تمہیں مارنے کا فیصلہ میرا نہیں بلکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا، میں مجبور تھی، مگر اب تم میرے ساتھ رہو گی، تمہارے پاپا مجھ سے الگ ہو گئے ہیں۔ میں نے کہا کہ میں کیسے یقین کر لوں کہ گھر جا کر آپ مجھے نہیں مارو گی اور میرے ساتھ برا سلوک نہیں کرو گی۔ وہ رونے لگی اور کہنے لگی کہ میری بچی، میرا یقین کرو، میری تڑپتی ہوئی ممتا کو سکون آ جائے گا، مجھے ایک موقع دے دو۔ میرا دل بھی بھر آیا اور میں ان کے گلے لگ کر بہت روئی۔ وہ مجھے اپنے ساتھ گھر لے گئی۔ میں نے پوچھا، پاپا اور آپ کے درمیان کیا ہوا؟ ماں بولی، تمہارے پاپا میرے ساتھ رہنا نہیں چاہتے تھے، انہوں نے دھمکی دی تھی کہ اگر میں تمہیں مارنے میں ان کا ساتھ نہیں دوں گی تو وہ ہم دونوں کو مار دیں گے، اس لیے میں نے مجبور ہو کر ان کا ساتھ دیا، مجھے اس قدر کمزور نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پھر ایک دن تمہارے پاپا دوسری شادی کر کے گھر آ گئے، میرے میکے والوں نے کوئی اعتراض نہیں کیا، سب نے یہی کہا کہ مرد دوسری شادی کر سکتے ہیں، تم اس کے ساتھ رہو۔ میں کہتی تھی کہ میں اس انسان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی ہوں۔ میں ساری رات روتی رہتی تھی، یہی سوچتی رہتی تھی کہ میں کیسی ماں ہوں جس نے اپنی بیٹی کو ہی زہر دے دیا، مجھے ایک پل کے لیے بھی سکون نہیں ملتا تھا۔ تمہارے پاپا کے ساتھ میں رہنا نہیں چاہتی تھی، میں پہلے دولت کی لالچ میں تھی، مجھے تمہارے پاپا کا ایک دوست پسند تھا، لیکن پھر میں سمجھ گئی کہ کوئی بھی مرد بھروسے کے لائق نہیں ہوتا ہے۔ میری طلاق کے بعد وہ بھی مجھ سے شادی کرنے کے لیے راضی نہیں تھا۔ میں نے نوکری کی تلاش کرنی شروع کر دی، پھر
मुझे नौकरी मिल भी गई। जब मैंने नौकरी करना शुरू कर दी तब मुझे एहसास हो गया कि मैंने क्या किया। सारी उम्र तुम्हारी कदर नहीं की। तुम मेरी औलाद थी, मैंने तुम्हारे साथ बहुत बुरा किया। मुझे माफ़ कर दो बेटा। मैं उनको और शर्मिंदा नहीं देख सकती थी, इसलिए मैंने माँ को माफ़ कर दिया था। वो खुश हो गई थी। माँ बोली, अब मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी। वैसे इतने तुम कहाँ रह रही थी? मैंने कहा, जब आप लोग मुझे मारकर कचरे में फेंक गए थे तो मुझे एक आदमी अपने घर ले गया था, मेरा इलाज करवाया और फिर उसने मुझसे शादी कर ली। लेकिन मुझे पता चला है कि वो अच्छा इंसान नहीं है। मुझे वहाँ काम करने वाली नौकरानी ने बताया कि उसने पहले भी बहुत शादियाँ की हुई हैं और सारी लड़कियों की हमशक्ल गुड़िया अपने बेड के नीचे रखता है और फिर कुछ दिन बाद ही उसकी बीवी मर जाती है, इसलिए मैं वहाँ से भाग आई हूँ। माँ ने रोते हुए बोला, ये सब मेरी वजह से हुआ है। मैं अच्छी माँ नहीं हूँ ना, तभी तुम्हें इतनी मुश्किलें देखनी पड़ी। तुम अपनी माँ को माफ़ कर दो। मैंने कहा, माँ इसमें आपका कोई कसूर नहीं है। माँ बोली, इसमें मेरा ही कसूर है। तुम्हें इस कदर नफरत से पाला है, दिन रात भूखा रखती थी, तुम्हें मारती थी, तुम्हें डराया करती थी और मैं तरस नहीं खाती थी। मगर अब तुम्हें कोई शिकायत का मौका नहीं दूंगी, एक अच्छी माँ बनकर दिखाऊंगी। मैं उनके घर रहने लगी थी। वो मुझसे बातें करने की बहुत कोशिश करती थी, अभी भी वैसे ही खूबसूरत थी। कहीं से भी वो एक शादीशुदा बेटी की माँ नहीं लगती थी। कोई भी धोखा खा जाता, उनकी उम्र से वो मेरी बहन लगती थी। माँ ने बताया कि वो जिस कंपनी में जॉब करती है, ये घर उन्हें उसी कंपनी की तरफ से मिला है और गाड़ी भी मिली है। वो किसी बड़े पोस्ट पर जॉब कर रही है। माँ ने मुझसे कहा कि मैं अब तुम्हें तुम्हारे शोहर से तलाक दिलवा दूंगी। तुम्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब तुम अकेली नहीं हो, तुम्हारी माँ तुम्हारे साथ है। मैं खुश हूँ कि मैं अकेली नहीं हूँ। मुझे कहीं ना कहीं शोहर को छोड़ने का दुख भी ज़रूर था। मैं उस आदमी की पहचान से अब तक अनजान थी। माँ ऑफिस से आकर मुझसे खूब सारी बातें करती थी। मुझे बताती थी कि मैंने अपने सारे दोस्तों को छोड़ दिया है। वो सब मुझे नीचा दिखाते थे। उन्होंने मेरे अंदर जहर भर दिया था। मैंने कहा कि इंसान गलतियों से ही सीखता है और वो चुप हो गई। मुझे यहाँ रहते 1 महीना हो गया था। एक दिन मैं रात को प्यास की वजह से उठी और किचन में जाने लगी, लेकिन मुझे माँ के कमरे से आवाज़ आ रही थी। मुझे हैरानी हुई कि इतनी रात को वो किससे बात कर रही हैं। रात के इस वक्त माँ के कमरे में कौन हो सकता है? माँ ने तो कहा था कि उन्होंने सबसे रिश्ता तोड़ दिया है। मैं जैसे ही सुनने लगी तो अंदर से किसी आदमी की आवाज़ आ रही थी। माँ को वो आदमी कह रहा था, तुम जल्दी अपनी बेटी को तलाक दिलवाओ वरना तुम्हें मैं नौकरी से निकाल दूंगा। वो माँ का बॉस था, लेकिन रात के इस वक्त वो माँ के कमरे में। मुझे ये सब ठीक नहीं लगा। फिर वो कहने लगा, तुम जो मुझसे शादी करने के ख्वाब देख रही हो, तुम्हारे ख्वाब तभी पूरे होंगे जब तुम मेरा काम करोगी। अगर मैंने तुमसे अपना घर और गाड़ी ले ली तो तुम सड़क पर आ जाओगी। तुमने अभी तक अपनी बेटी को तलाक नहीं दिलवाई। मैंने इतना कुछ किया, तुम्हारी बेटी की नौकरानी को पैसे दिए, उसने उसे घर से निकाला, तुम्हारी बेटी के दिल में शक पैदा किया, नकली गुड़िया बनाकर बेड के नीचे रखी। वो माजूर लड़की मेरे बेटे की जिंदगी में नहीं होनी चाहिए। मैं हैरान थी, ये मेरी ही बात हो रही थी। जरूर वो आदमी मेरे शोहर के पापा थे। मेरी माँ बोली, जैसा तुम बोलोगे वैसा ही होगा। अब तुम्हें शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। मैंने बेटी के दिल में जगह बना ली है। वो बहुत भोली भाली है। मैं तलाक के पेपर पर उससे साइन करवा लूंगी। अब मुझे सारी बात समझ आ गई थी। मुझे खुद पर गुस्सा आया कि मैंने इतनी मोहब्बत करने वाले शोहर पर भरोसा नहीं किया। मैं कितनी आसानी से उसके जाल में फंस गई थी। जो माँ बेटी को जहर दे सकती है, वो अचानक इतनी अच्छी कैसे हो गई? ये सोची समझी चाल थी। वो नौकरानी भी मिली हुई थी और अब मैं उसकी बातों में आ गई। उसने ही वो गुड़िया मेरी हमशक्ल रखी और लड़कियों की कहानी भी मनगढ़ंत बनाई। मुझे एकदम घुटन का एहसास हुआ। मैं वहां से निकलना चाहती थी। अगले दिन माँ ऑफिस गई तो उनकी नौकरानी मुझ पर नजर रखने के लिए आ गई। मैंने उससे कहा कि मेरी मदद करो, मैं तुम्हें मुंह मांगी रकम दूंगी, मुझे मेरे शोहर के घर ले चलो। मेरी माँ बहुत जालिम है, वो नहीं बदली है। उन्होंने बस मेरे सामने अच्छा बनने का नाटक किया है। वो मुझे मेरे शोहर से तलाक दिलवाना चाहती है और मेरा घर बर्बाद करना चाहती है। ये काम होने के बाद उस अमीर आदमी से शादी करके वो मुझे छोड़कर चली जाएगी। तुम मेरी मदद करो। उसे भी शायद मुझ पर तरस आ गया था। उसे पैसों की जरूरत थी, तभी वो मान गई थी और मुझे वहां से लेकर सीधा मेरे शोहर के पास आ गई। मेरा शोहर मुझे देखकर बहुत हैरान हुए और बोले कि तुम कहाँ चली गई थी, वो भी बिना बताए। मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। ऐसी कौन सी गलती हो गई थी जो तुम मुझे छोड़कर चली गई थी? मैंने कहा, मुझे माफ कर दो। नौकरानी ने मुझसे कहा था कि तुम लड़कियों का इस्तेमाल करते हो और फिर उनको मार देते हो। उसने मेरी हमशक्ल गुड़िया भी मुझे दिखाई थी। मैंने उस नौकरानी को ढूंढा तो वो पूरे घर में कहीं नहीं थी। मेरे शोहर तो उन सब से अनजान थे। जब मैं घर छोड़कर गई थी तो उस नौकरानी ने मेरे शोहर को बताया
کہ میں اپنے ماں باپ کے پاس چلی گئی ہوں اور میں کبھی واپس نہیں آؤں گی۔ میں نے کہا کہ میں ڈر گئی تھی، اس لیے چلی گئی تھی، مجھے معاف کر دو، میں نے آپ پر بھروسہ نہیں کیا۔ جس لڑکی کے ماں باپ نے اسے استعمال کر کے اپنے مطلب کے لیے پھینک دیا ہو، وہ لڑکی ایسی ہی بن جاتی ہے۔ میں نے کہا میری ماں اور تمہارے پاپا نے ہمیں الگ کرنے کا ارادہ کیا تھا، دونوں ملے ہوئے ہیں۔ تمہارے پاپا مجھ جیسی لڑکی کو اپنی بہو اپنانا نہیں چاہتے ہیں، انہیں تمہارے ساتھ چلنے والی خوبصورت لڑکی چاہیے جس میں کوئی نقص نہ ہو۔ وہ میری ماں سے اسی شرط پر شادی کرنا چاہتے ہیں کہ پہلے وہ میری طلاق کروائیں گے۔ میرا شوہر ساری حقیقت جان کر حیران رہ گئے تھے۔ وہ بولے میرے پاپا اچھی آدمی نہیں ہیں، اس لیے میں ان سے الگ رہتا ہوں۔ وہ ہر خوبصورت لڑکی کو شادی کے خواب دکھاتے ہیں، اپنے پیسوں سے اس لڑکی کو بھی عیاشی کرواتے ہیں، اور جب اپنا مقصد پورا ہو جاتا ہے تو اسے چھوڑ دیتے ہیں۔ اس کا مطلب وہ ماں کو بھی صرف اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، وہ ماں سے شادی نہیں کریں گے۔ میرے شوہر نے کہا میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے اس نوکرانی کو کام سے نکال دیا تھا۔ میرے شوہر نے پھر سے میرا ہاتھ تھام لیا تھا۔ وہ مجھ سے محبت کرتے تھے۔ ایسے لوگ جو دولت کی لالچ میں آ کر اپنا گھر برباد کر دے، ان پر کبھی بھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ میری ماں کو بھی ساری اصلیت کا پتہ چل گیا تھا۔ وہ بھی میرے شوہر کے گھر آئی۔ انہیں فکر تھی کہ اگر میں نے صلح کر لی تو کہیں ان کے ہاتھ سے دولت واپس نہ چلی جائے۔ حقیقت میں وہ کسی کو پیار ہی نہیں کرتی تھی۔ وہ میرے پاس آ کر مجھ سے کہنے لگی تم میری بیٹی ہو، چلو میرے ساتھ، میں تمہیں اس آدمی سے طلاق دلواؤں گی۔ میں نے کہا آپ کا اصلی چہرہ میں دیکھ چکی ہوں، اب میں اپنے شوہر کے ساتھ ہی رہوں گی۔ میں بے وقوف تھی جو میں نے آپ پر بھروسہ کیا، مجھے سمجھنا چاہیے تھا کہ آپ بھروسے کے قابل ہی نہیں ہو۔ ماں کہنے لگی کیا بول رہی ہو بیٹا، میں تمہارا علاج کروانا چاہتی ہوں، تم نے مجھے معاف کر دیا ہے۔ میں نے کہا کہ میں نے آپ کی اس رات ساری باتیں سن لی تھی، اگر اب آپ نے میرے ساتھ کوئی زبردستی کی تو میں آپ کو پولیس کے حوالے کر دوں گی۔ پولیس کا نام سن کر وہ گھبرا گئی تھی۔ میں نے کہا کہ آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ کو معاف کیا جائے۔ میں نے انہیں زہر دے کر مارنے کی کوشش میں گرفتار کروا دیا تھا۔ پولیس ان کو گرفتار کر کے لے گئی تھی۔ میں کبھی بھی ایسا نہ کرتی، لیکن انہوں نے میری زندگی میں سکون کبھی نہیں رہنے دیا تھا۔ لیکن اب سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا۔ میرے شوہر نے مجھے بتایا کہ میں نے تمہیں بہت جگہ ڈھونڈا مگر تم مجھے کہیں نہیں ملی۔ تم مجھ پر یقین کر لیتی، تمہاری ماں اور میرے بابا دونوں ہی غلط انسان ہیں۔ میں اس رشتے سے نکل آیا ہوں۔ اس دنیا میں اکیلی تم ہی ہو جو میری ہو۔ مجھے شرمندگی ہوئی، میرا شوہر مجھ سے اتنا پیار کرتا ہے، پھر بھی میں نے اس پر بھروسہ نہیں کیا۔ میری معافی مانگنے پر انہوں نے مجھے معاف کر دیا۔ اب ہم خوشی خوشی رہ رہے ہیں۔ میرے شوہر میرے علاج کے لیے مجھے لندن لے گئے۔ ڈاکٹر نے آپریشن کا بتایا اور کہا کہ اس کے بعد یہ چل پھر سکتی ہے۔ میرا شوہر میرا اتنا خیال رکھتے تھے کہ میں اوپر والے کا جتنا بھی شکر ادا کرتی ہوں اتنا کم ہے۔ آپریشن کے بعد میں بالکل ٹھیک ہو گئی ہوں اور اپنے پیروں پر چلنے لگی ہوں۔ میں اپنے آپ کو بہت خوش قسمت مانتی ہوں کہ مجھے اتنا چاہنے والا شوہر ملا ہے۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔